बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी, सबसे अहम डेवलपमेंट पहली तो बात है वो ईमान मज़ारी पे हम बात कर लेते हैं कि ईमान मज़ारी जो है वो गिरफ्तार हो गई। और मज़े की बात है, आप लोगों को बड़ा सरप्राइज़ मिलेगा कि वो वाजिद गिलानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार का सदर जो इसको तहफ़्फ़ुज़ दिए रखा, जिसने 4 रातें 3 दिन इसको जो है गिरफ्तारी से बचाए रखा, बार रूम में इसको तमाम फैसिलिटीज़ दी, तमाम आसाइशें दी, उसी वाजिद गिलानी की FIR में ये गिरफ्तार हुई है। उधर से वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करता था, हम गिरफ्तार नहीं होने देंगे, हम ये नहीं होने देंगे, हम वो नहीं होने देंगे। उसी वाजिद गिलानी की FIR में ईमान मज़ारी गिरफ्तार हो गई। वो FIR जो है इंसदाद दहशत गर्दी की FIR है, मतलब है दहशत गर्दी एक्ट हुआ था। और याद होगा कि इसी ईमान मज़ारी ने उस वाजिद गिलानी को, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार का जो सदर है, उसको गालियाँ दी थी, उसके साथ बदतमीज़ी की थी, उसको मारने के लिए कोशिशें की थी। तो उसने FIR करा दी और वो FIR जो है वो दहशत गर्दी के उसमें एक्ट शामिल हैं, दफ़ात शामिल हैं। तो उसी में ये धर ली गई, उसी में पकड़ ली गई है। अब बता क्या कहे कि बात ये है, इधर से वाजिद गिलानी यूँ और उधर से अच्छा। अब इसमें हमारे कोई दोस्त बड़े बड़े यूट्यूबर्स बनते हैं, स्कोर्ट रिपोर्टिंग के भाई बड़े बड़े नाम हैं, मैं नाम नहीं लूँगा, आप समझ जाएंगे। वो कह रहे थे अच्छा ये तो वाजिद गिलानी की FIR में गिरफ्तार हुई है, ये तो भाई वाजिद गिलानी तो FIR वापस ले लेगा, वाजिद गिलानी FIR वापस ले लेगा, ये तो केस भी ख़त्म हो जाएगा। अच्छा, बात ये है कि उनको हमारे दोस्त क़य्यूम सिद्दीकी ने फिर कानून सिखाया। सीधी सी बात है, देखिए मुद्दई मुकदमा दहशत गर्दी के मामलात में अगर मुद्दई मुकदमा दरख्वास्त वापस भी ले ले, ठीक है, मुद्दई मुकदमा इंसदाद दहशत गर्दी का एक्ट लगे, दफ़ात लगी हुई हैं, इंसदाद दहशत गर्दी का मुकदमा कायम है। और उसमें जो है वो अगर ATC कोर्ट का मामला है तो उसमें अगर मुद्दई मुकदमा दरख्वास्त वापस भी ले ले तो भी केस ख़त्म नहीं होता, क्योंकि इसमें दहशतगर्दी की दफात है, इसमें रियासत बरह रास्त फरीक होती है। और जिस मामले में रियासत बरह रास्त फरीक हो तो वो रियासत को आप बाईपास नहीं कर सकते। अब वाजिद गिलानी एक इंडिविजुअल है, वो अगर ईमान मज़ारी के साथ उसका पैचअप हो गया, उसको प्रोटेक्शन दे रहा है, उसके लिए बार रूम खोले रखा, उसको तमाम सहूलियात दी, उसको गिरफ्तारी से बचाने की कोशिश की, लेकिन इसके बावजूद अगर वो मुनरफ हो जाता है और वो अपनी कहता है मेरी दरख्वास्त मैं वापस लेता हूँ, और वो ये रीज़न देता है कि जी वट एवर बदनीयती पे थी, फलां थी, एक तो वो खुद झूठा हो जाएगा, अपने आप झूठा हो जाएगा ना कि उसने झूठी FIR कराई है। फिर अच्छा, फिर ये है कि वो दरख्वास्त वापस भी ले ले तो केस ख़त्म नहीं होगा, क्योंकि उसमें जो स्टेट है, जो रियासत है, वो फ्रीक होती है। तो ये मामला जो है वो रियासत के बगैर, रियासत जिस केस में फ्रीक हो तो वो केस कोई इंडिविजुअल वापस भी ले ले, बयानात भी बदल ले तो केस फिर भी चलता है। हाँ, बयानात बदलने से उनको कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत फेवर मिल सकती है, लेकिन केस ख़त्म नहीं हो सकता। लेकिन हमारे कुछ यूट्यूबर जो हैं वो बैठ के ये कह रहे थे कि तो वाजिद गिलानी जो है वो तो उसको तो एक स्टेटमेंट दे देना चाहिए, वो दरख्वास्त वापस ले ले, FIR ख़त्म हो जाएगी। दहशत गर्दी की FIR आसानी से ख़त्म नहीं हुआ करती। और ये ऐसे नहीं है कि वाजिद गिलानी जाएगा और केस ही ख़त्म हो जाएगा और ये दूसरे दिन रिहा हो के आ जाएगी, ऐसा नहीं है और ना ऐसा होता है। ये सब मामलात आपके बरल सामने हैं। अब उसमें हम उन लोगों को क्या कहें, बज़ाहिर अपने आप को कोर्ट रिपोर्टर कहते हैं, जिनको इतनी बेसिक्स का भी नहीं पता कि दहशत गर्दी की जिस FIR में दफात शामिल हों वो उसमें मुद्दई मुकदमा अपने बयानात तब्दील भी कर दे, कुछ भी कर ले, फिर भी जो है वो मुकदमा ख़त्म नहीं होता, क्योंकि उसमें वही बात है कि रियासत बरह रास्त फ्रीक होती है। तो इसी वजह से अब ईमान मज़ारी का मक्खू तो ठप आ गया, हादी का मक्खू ठप आ गया। अब वो गिरफ्तार हैं, वो अब जल्दी मुझे नहीं लगता कि छूट जाएंगे। लेकिन मज़े की बात ये है, ये बड़ी हैरत की बात है कि वो वाजिद गिलानी जो इनका तहफ़्फ़ुज़ करता रहा, उसी वाजिद गिलानी के केस में अगलों ने उठा के उनको पार कर दिया। अब ये कितने मज़े की बात है ना
تو بہرحال یہ تو ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے، میں نے کہا آپ سے ڈسکس کروں. لیکن آپ بتائیں ان یوٹیوبرز کے لیے جن کو اپنے آپ کو کورٹ رپورٹرز کہتے ہیں اور ان کی ولاد پہ منظور علی شاہ اور اطہر من اللہ فیصلے دیا کرتے تھے، ان کو اتنی بیسکس کا نہیں پتا کہ انسداد دہشت گردی کا جو مقدمہ ہوتا ہے وہ فریق مدعی کے واپس لینے کے باوجود بھی ختم نہیں ہوتا. لیکن وہ پرسیپشن بناتے ہیں، بناتے رہے. بہرحال ہم کیا کہہ سکتے ہیں، یہ وہ ایکسپوز تو ہو گئے ہیں. اور یہ کریڈٹ ہمارے قیوم صدیقی صاحب کو جاتا ہے جنہوں نے ان کو آئینہ دکھایا کہ آپ بڑے کورٹ رپورٹر بنے پھرتے ہو، آپ کو اتنا بھی علم نہیں ہے کہ بھائی کسی کی درخواست واپس لینے سے بھی کیس ختم نہیں ہوا کرتا. اور اگر کیس جو ہے فوجداری ہے، اگر کیس جو ہے وہ انسداد دہشت گردی کا ہے تو وہ ختم نہیں ہوتا. انسداد دہشت گردی کی ایف آئی آر جو ہے وہ بڑی تگڑی ایف آئی آر ہوتی ہے جس پہ اے ٹی سی لگا ہوتا ہے. اس ایف آئی آر کو ختم کرانے کے لیے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں اور وہ ریاست کے بغیر ختم ہی نہیں ہو سکتی. تو اب اے ٹی سی کوڈ جانے، ایمان مزاری جانے، واجد گیلانی جانے. اب واجد گیلانی کہاں پہ ہے؟ واجد گیلانی اگرچہ تحریک انصاف والوں نے اس کو ووٹ دیا، اس کو منتخب کرایا، لیکن بات یہ ہے کہ وہ پھر حکومتی سائیڈ پہ چلا گیا. اب اس نے ایمان مزاری کے معاملے پہ حکومتی سائیڈ کے ساتھ بھی اپنے معاملات بگاڑ لیے. ایک سائیڈ پہ پی ٹی آئی والوں سے بگاڑے ہیں، ایک سائیڈ پہ حکومتی سطح پہ بگاڑے ہیں. اب وہ کہاں پہ رہ گیا؟ بات یہ ہے کہ ایسا نہیں ہوتا. آپ جب ایک اپنی لائن چن لیتے ہو تو پھر اس کے ساتھ کرو. یا تو آپ پی ٹی آئی کے ساتھ ہوتے، آپ خلی ولی کرتے، حکومتی چیزوں کو آپ ایکسیپٹ ہی نہ کرتے، مراد کو بھی ایکسیپٹ نہ کرتے. وزیر قانون اگر آپ کو پیسے بھی دیتا آپ کہتے نہیں جی میں اصولوں پہ کھڑا ہوں. وہاں پہ آپ نے اپنے اصول کمپرومائز کر دیے، پی ٹی آئی والوں سے ووٹ لے کے ان کو الگ ڈاج کر دیا، پھر آپ حکومتی کیمپ میں بیٹھ گئے. اور جب حکومتی کیمپ میں بیٹھے تو اس کے بعد پھر حکومتی کیمپ کو بھی دغا دے دیا. یہ واجد گیلانی جو ہے وہ بھی اب کیا کریں. یہ ایک ایمان مزاری جہاں پہ ایکسپوز ہوئی ہے اس کی وہ جو ہے مزاحمت ایکسپوز ہوئی ہے. یہ کون سی مزاحمت ہے جو دبک کے بیٹھ جائے؟ یہ کون سا انقلاب ہے جو دبک کے بیٹھ جائے بار روم کے اندر اپنے آپ کو؟ اور کمال ہے خود کو اپنے آپ کو آسما جہانگیر بنانا چاہتی ہے. وہ آسما جہانگیر جو پولیس کے ڈنڈے کھاتی تھی، فرنٹ سے لیڈ کرتی تھی، وہ اس طریقے سے دبک کے چھپ کے کبھی نہیں بیٹھا کرتی تھی. ٹھیک ہے نا؟ تو بات یہ لنڈے کے لبرل، یہ دیسی لبرل، یہ لنڈے کے انقلابی، یہ لنڈے کے مزاحمت، یہ مزاحمت کار ہمیں بتائیں گے مزاحمت کیا ہے. مزاحمت جو ہے وہ پھر ایسے نہیں ہے. جب پکڑا جا رہا تھا تو یہ نشان بنا رہی تھی وکٹری کے. تو کون سا وکٹری؟ تو خود چائنا کی جو ہے وہ آسما جہانگیر ثابت ہوئی ہے، چھپ کے بیٹھ گئی. بہرحال یہ معاملہ بڑا اہم ہے اور اس میں کہا جا رہا ہے اس کے علاوہ بھی اور کافی کیسز ہیں اور لگ رہا ہے کہ اس کو 10 سال 15 سال کا سزا ہو سکتا ہے. تو بہرحال ابھی کیسز چلیں گے، دیکھیں گے. آج بھی وہ کورٹ میں پیش ہوئی. ڈرامہ بازی چیک کریں، ڈرامے بازی دیکھیں، چیک کریں. کورٹ میں پیش ہوتی ہے اور جج صاحب کے سامنے ویڈیو لنک کے ذریعے پیش ہوتی ہے اور کہتی ہے میڈیا ہے. میڈیا کی تو ڈارلنگ ہے نا، اسطور، سوری نام میں نہیں لے رہا، ایسے سارے یوٹیوبرز وہاں پہ تھے. میڈیا ہے، انہوں نے بتایا میڈیا تو ہے. اچھا میڈیا کو استعمال کیا، میڈیا کو اپنا بیان دیا اور کہا جی ہمیں کھانا پینا نہیں دیا جا رہا، ہم پہ تشدد کیا جا رہا ہے، ہمارے ساتھ یہ کیا جا رہا ہے. اپنا 2-4 منٹ کا سٹیٹمنٹ دیا، اس کے بعد کاٹا ویڈیو لنک اور چلی گئی. جج صاحب کو تو کہا ہی نہیں، جج صاحب بیٹھے منہ دیکھتے رہ گئے. اب جج صاحب نے بھی، پھر جج تو جج ہے، جج نے کہا اس کا یہ ویڈیو کلپ کاٹو، اس کا ویڈیو کلپ کاٹ کے آپ کیس کے ساتھ لگاؤ، میں فیصلہ کرتا ہوں. تو بہرحال ابھی فیصلہ ہونا ہے. معاملات بڑے جو ہیں وہ انٹرسٹنگ فیز میں ہیں. تو بہرحال دیکھیں گے آئندہ کیا صورتحال ہے. تو میں نے کہا آپ کو آگاہ کریں. ایٹ دی اینڈ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ. ملتے ہیں، تب تک اجازت، اللہ حافظ.